उस रात को इन लोगों ने उस आदमी को हटाया जो पाकिस्तान का सच्चा बेटा है। मैं आपको एक छोटी सी मज़ाहिया सी बात बताऊंगी। मैं जब जेल गई अडयाला तकरीबन 9 अगस्त को, रात देर से पहुंची थी, तो अगली सुबह को मुझे पता चला कि मैं नज़र बंद हूँ, यानी मैं जेल में भी घूम फिर नहीं सकती। अब नेचुरली इंसान तंग हो जाता है जगह बैठ बैठ के, लेकिन इसका यह मतलब नहीं था कि जेल की खवातीन नजर बंद है। इसी तरह कुछ अरसे बाद शाम को असर की नमाज के बाद कुछ पठान खवातीन मेरे पास आई। तो सबसे पहले तो मुझे कहती है कि आप क्यों आई हैं। अब मैंने इससे पहले कि मैं कुछ कहूँ, मुझे किसी कहती है मनशियात में आई हैं। मैंने कहा अल्लाह ना करे, मैं क्यों मनशियात में आऊंगी। तो कहती है कि नहीं नहीं, हमें लग रहा था क्योंकि आप कमरे से बाहर नहीं निकल रही। मैंने कहा नहीं जी ऐसी कोई बात नहीं। तो पता है दूसरी बात क्या कहती है, इंस्टेड ऑफ बीइंग पोलाइट और सेइंग कि जी हम खान साहब के साथ खड़े हैं, उन्होंने उन खवातीन ने मुझे ठीक ठाक थ्रेट दिया। मुझे कहती है कि अगर आपने खान को छोड़ा तो आपको बददुआएं देंगे। मैंने उनसे बोला कि जी मैं क्यों खान को छोड़ूंगी, खान साहब ने सारे पाकिस्तान पे एक मलहम डाला था कोरोना में, तो मैं क्यों उनको छोड़ूंगी, मेरे लिए आप दुआ करें। तो पंजाब की जो खवातीन थी वो ज़रा पोलाइट थी, तमीज़दार थी, मेरे पास आती थी, मुझे कहती थी कि मैडम आप क्यों आई हैं, कैसे आई हैं। मैं कहा जी इस तरह पीटीआई के चक्कर में और खान साहब के साथ खड़े हैं और मुल्क के साथ खड़े हैं। तो वो मुझे बहुत पोलाइटली कहती मैडम हम एक ऐसे क्लास सिस्टम का हिस्सा हैं कि जब हम अच्छे अस्पतालों में जाते हैं तो लोग अपनी नाक पे कपड़ा रख लेते कि हमसे बू ना आए उनको। और कहते इस इमरान खान ने 2.5 साल हमें पंजाब के वो अस्पताल दिखाए कि हम सोच भी नहीं सकते थे, जहाँ पे हमने इलाज अपना करवाया। इसी तरह ये चली जाती थी और मेरा दिल अच्छा हो जाता था कि शुक्र है खान साहब का नाम लेने वाले हर जगह बैठे हुए हैं, गुनहगार है या नेक हैं, लेकिन वो ये मानते और ये याद रखें, अच्छा और जबरदस्त लीडर वो होता है कि दुश्मन भी और गलत इंसान भी और गुनहगार भी उसकी तारीफ करे कि हाँ ये ठीक बंदा है, ये सच्चा बंदा है, ये मुल्क का बेटा है। दिस जस्ट गोज टू टेल यू कि खान साहब ने जो सबसे ज्यादा काम किया आपके उस तबके के लिए किया जिसको हमारे लोग नोबडी समझते हैं कि ये नाचीज है, ये नाकिस है। 70% पाकिस्तानी को हमारे इलीट्स 0/अंडा समझते हैं। उनको अपने नौकर रखते हैं, अपने बेटे का ड्राइवर उनका ड्राइवर हो जाता है, उनके बेटे का उनका जो नौकर होता है वो बावर्ची होता है, वो बावर्ची बन जाता है। ये हो नहीं सकता। आप किसी भी इदारे में उठा के देख लें, डॉक्टर का बेटा डॉक्टर होगा, लेकिन जो बेचारा आपका घर में काम करता है मुलाजिम, उसका बच्चा भी आगे मुलाजिम होगा। जो सिस्टम के खिलाफ खान साहब लड़ रहे हैं, जो माफिया उनको कहते थे, वो माफिया सिर्फ चीनी में नहीं बैठी है या आटे में नहीं बैठी है, और माफिया का यही एक एम है, एक एम कि पाकिस्तान को गरीब रखा जाए। आप 76 साल से गरीब हैं, ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है। मलेशिया तो ठीक हो गया, कोरिया ठीक हो गया, बाकी ममालिक जो आपके बाद आजाद हुए थे वो ठीक हो गए। आपका आर्च एनिमी इंडिया जो जुल्म का एक गढ़ है, खासकर जो कश्मीर में वो करते मुसलमानों के साथ, वो मुल्क आगे बढ़ जाता है। यानी कि अल्लाह ताला के कुरान में एक वादा था कि जालिम आगे नहीं बढ़ेगा, लेकिन वो लोग भी मेहनत कर करके देखते अल्लाह उनके साथ क्या करेगा इवेंचुअली। लेकिन इस वक्त तो वो बढ़ गए और हमारी कौम एक नमाजी कौम, एक परेजी कौम, एक वो मुल्क जो अल्लाह के नाम पे बना था, अदर देन दुनिया में 2 ममालिक जो नजरिए पे बने थे दीन के, और वो एक हमारा मुल्क है। तो हम कैसे पीछे रह गए? इबादत में तो कमी नहीं, सदकों में कोई कमी नहीं, क्योंकि हम लोगों को उनका मुआवजा नहीं देते। हम ये बर्दाश्त नहीं कर सकते कि हमारे गांव का बंदा जो आज बाइसिकल पे चल रहा है वो बंदा गाड़ी में आ जाए। और ये बात मैंने बहुत इंटरव्यूज में कही भी थी और मैं इस पर खत्म करूंगी क्योंकि मेरे 5 मिनट खत्म हो रहे हैं। ये बहुत इंटरव्यूज में मैं कह चुकी कि खान साहब के नजरिए की हम तब समझ आई कि जब मुझे अपोजिशन वाले MNAs और MPs कहते थे कि खान साहब का सबसे बड़ा गुनाह ये है कि वो गरीब के हाथ में पैसा दे रहे हैं, वो आपके काश्तकार को कर्जा दे रहे हैं, वो आपके गरीब को दे रहे हैं कर्जा ताकि वो आगे बढ़ सके जिंदगी में। तो कहते हैं अगर गरीब आगे बढ़ जाएगा तो एलिट्स तो खत्म हो जाएंगे पाकिस्तान में। ये जो खून चूस रहे हैं पाकिस्तान का, जिन लोगों की वजह से हमसे बांग्लादेश पिछड़ गया था, उन लोगों ने कोशिश यही की है कि गरीब गरीब रहे, मालदार और मालदार हो जाए और आपकी मिडिल क्लास बिल्कुल पिसके रह जाए। तो इसलिए हम सब खान साहब के साथ इसलिए खड़े हैं क्योंकि वो पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। और मेरे क्लास फेलो भी सामने बैठे हैं, अली मोहम्मद साहब, उनको भी मेरा सलाम। इट इज़ अ कोइंसिडेंस कि हम दोनों एक ही स्कूल में भी थे, एक ही क्लास में भी थे। और ये तो कभी कभी कहते कि ये मुझे जूनियर है, लेकिन मुझे यकीन नहीं आता कि मुझे जूनियर हो सकते हैं। आई थिंक सारा पाकिस्तान सिवाय इमरान खान के सब अली मोहम्मद खान से जूनियर है, मुझे तो ये लगता है। अल्लाह करे आप सब ठीक होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी शानदार, ओवर टू यू जी। ऑलराइट, देखिए शुरू करती हूँ अल्लाह के पाक नाम से जिसने आज हमें इस मौके पे बात करने की तौफीक दी है।
بہت لوگوں کی زندگی کی جو ایک تاریخ ہوتی ہے، ہم سب کی کوئی نہ کوئی تاریخ ہوگی، کوئی ہسٹری ہوگی. میں اکثر لوگوں سے کہتی ہوں کہ میں نے اگر اللہ کو پہچانا تو اپنے والد کی وفات کے بعد اللہ ان کو بخشے. لیکن پچھلے 2 سال سے جو پاکستان میں ہو رہا ہے، میں نے شاید پہلی دفعہ اپنی قوم کو پہچانا. خان صاحب کو اللہ بہت لمبی زندگی دے اور ان کو خیریت سے واپس لے کے آئے. وہ اکثر پاکستانی قوم کی ریزیلینس کی بات کرتے تھے، لیکن کیونکہ ہم آئی تھنک وہ جنریشن ہے، جنریشن ایکس کے لیے ہم جیڈڈ ہو گئے ہیں، ہم ذرا سینیکل ہو گئے ہیں، ہمارا ذرا ایمان کمزور پڑ گیا ہے. ہماری جو مطلب اتنا دنیا میں کچھ دیکھ لیتے ہیں کہ ہمیں لگتا نہیں ہے کہ نعوذ باللہ جو ہم نے باتیں سنی ہیں بڑوں سے، وہ شاید ایمان کی باتیں، جہاد کی باتیں، مکمل ایک صنف کی بات، ایک سوچ کی بات کہ جی ہم بھی کوئی چیز ہے، ہمیں اللہ نے اشرف المخلوقات بنائے. یہ ساری باتیں مجھے بھول گئی تھی، میں سچ بتا رہی ہوں. اسمبلی میں بھی 3.5-4 سال گزارے، بہت کچھ دیکھا جو اچھا نہیں تھا. کچھ لوگ تو ایسے بھی دیکھے obviously جو دوسرے لوگ ہیں، ہمارے لوگ نہیں، کہ وہ لوگ اللہ کی کتاب پہ بھی ہاتھ رکھے چھوٹی بات کہتے تھے. تو انسان کا دنیا سے اور زندگی سے دل اٹھ گیا. اور یہ عمران خان ہمیں بار بار کہتا تھا کہ نہیں آپ نے دلاسا، آپ نے دل، آپ نے ہمت نہیں ہارنی. میرے پاکستانی، ہمیشہ کہتے تھے میرے پاکستانیوں، کہتا ہے ان میں جو ریزیلینس ہے وہ آپ لوگوں نے نہیں دیکھی. اور نیچرلی انسان سوچتا تھا کہ پتہ نہیں خان صاحب کن پاکستانیوں کی بات کریں، ہمیں تو کوئی نہیں نظر آتا. بٹ آئی سویئر آن دی ہولی قرآن کہ پچھلے 2 سال سے، اب اپریل میں 2 سال پورے ہو جائیں گے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے، جس رات سے 2 کروڑ سے زائد پاکستانی نکلے سڑکوں پہ، وہ پاکستانی ایسے ایسے علاقوں میں نکلے جہاں پہ ہماری کوئی تنظیم ہی نہیں ہے. لاڑکانہ اور سکھر میں کون نکلتا پی ٹی آئی کے لیے؟ بٹ وہ پی ٹی آئی کے لیے نہیں، وہ پاکستان خان کے لیے نکلے تھے. جس طرح علی نے بولا، وہ عمران خان کے لیے نکلے تھے، وہ پاکستان کے سچے بیٹے کے لیے نکلے تھے. وہ اپنا پروٹیسٹ رجسٹر کر رہے تھے کہ آپ نے کیا کیا. راتوں رات ایک ایماندار آدمی کو ہٹا دیا جس نے آپ کو کووڈ میں روٹی پہنچائی، جس نے کرونا میں آپ کو کھانا پہنچایا، آپ کو دوائیاں پہنچائی، ہسپتال بند نہیں ہوئے، اسکول چلتے رہے، امتحان ہوتے رہے، یونیورسٹیاں چلتی رہیں. اس آدمی کو آپ نے ہٹا دیا جس کو نیوز ویک اور فائنینشل ٹائمز اور نیو یارک ٹائمز کہتا ہے کہ دنیا کے ٹاپ 3 ممالک تھے جہاں پہ آپ کی شرح اموات سب سے کم تھی کرونا میں، ان میں پاکستان تھا. اور آپ نے اس آدمی کو ہٹا دیا. جس نے آپ کو لنگر خانے دیے، آپ نے اس آدمی کو ہٹا دیا. جس نے آپ کو پناہ گاہیں دی، آپ نے اس آدمی کو ہٹا دیا. جس نے آپ کو کرونا جیسی مضر بیماری سے وہ ویکسین لا کے دی کہ جس سے ہم زندہ رہے، صحت مند رہے. برازیل میں دیکھے، امریکہ میں دیکھ لے، جرمنی میں دیکھ لے، یوکے میں دیکھ لے. میں آپ کا بھی بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی جبران، علی اینڈ علی، پوری ٹیم، روما، کیونکہ اگر آپ نہ ہوتے تو پتہ نہیں خان صاحب کی اور ہماری آوازیں پاکستان تک اور دنیا تک کیسے پہنچی. تو آپ سب کا بہت شکریہ. میں بھی آپ کے ساتھ ہی ہوں، کوئی سوال جواب ہو جو بھی ہو، آئی ایم ہیپی ٹو بی ہیئر. تھینک یو. چلیں، بہت شکریہ شاندانہ، تھینک یو سو مچ. اور اٹس آلویز گڈ ٹو ہیئر یو. یو نو آج ہم نے آپ کی بہت دیر کے بعد آواز سنی ہے، آپ کو ہم نے یہاں پر سنا ہے، ہمیں بہت اچھا لگا ہے. آپ یقین کریں، آپ بہت سی خواتین کے لیے مشعل راہ ہیں، بہت سے لوگوں کے لیے آپ مشعل راہ ہیں.